फैसल चौधरी साहब, आप सुन रहे हैं, हुकूमत के जो मिनिस्टर हैं उनका कॉन्फिडेंस लेवल चेक करें। हमें भी बताएंगे उनके बेटे वाकई आ रहे हैं इस गर्मी के अंदर सोबतों को बर्दाश्त करना, क्योंकि वो बच्चे तो एक प्रिविलेज सोसाइटी में पले जहां का वेदर भी बड़ा अच्छा होता है। किस तरह पब्लिसिटी स्टंट है या वाकई आ रहे हैं? और अगर आ रहे हैं तो आपने खेलदास कोस्तानी साहब को सुन लिया है। रियासत तो बड़ी बुरी तरह निपटने लगी है उन बच्चों के साथ भी। फिर अगर वो वायलेशन करेंगे रूल ऑफ लॉ की तो जेल जाएंगे भाई। गुजारिश ये है कि खेलदास कोस्तानी हो, इनके लीडर हो, इनके इत्तेहादी हो, ये बच्चों की आमद पे ही जो है कांप गए हैं। तो किन शेरों की आमद है कि रन कांप रहा है। वो आएंगे बच्चे, वो इनसे ज़्यादा कानून पसंद हैं, वो जिस माशरे में बड़े हैं, जिस तरह उनकी वालदा ने उनकी तरबियत की है, वो तो एक अमन पसंद लोग हैं। शर पसंद लोग तो इधर कैबिनेट में बैठे हैं, जो कि ये नहीं सोचते कि भाई जो गुफ्तगू कर रहे हैं उसका कोई कॉन्टेक्स्ट होता है, उसका कोई जो है वो बयान ये करना है। ये इनकी कांपती हुई लर्जती हुई आवाज़ें नहीं सुन रहे आप इसको कॉन्फिडेंस कहते हैं। हजूर ये शेक कर रहे हैं वो दोनों बच्चे जिनकी आने का अभी सिर्फ ऐलान हुआ है और इनकी कंपें टांग गई हैं, इन्होंने दुड़कियाँ लगा दी हैं और ये पुलिस की धमकियाँ लगाते हैं। भाई बात यह है कि वो अव्वल तो वो आके अपने वालिद से मिलें, तो खेलदास कोस्तानी में अखलाकी जुर्रत होनी चाहिए कि सर हम उनको इजाज़त भी देंगे, खान साहब से मिलवाएंगे भी, और वो 100 दफ़ा आएँ। आपके एक पाकिस्तानी वहाँ पे लंदन हाई कमीशन के बाहर जाके क्या नहीं करते? वहाँ पे एहतजाज नहीं होता? वहाँ पे पाकिस्तानी सारे जाते हैं। एहतजाज तो जमहूरियत का हुस्न होता है। ये क्यों डरते हैं? ये जो अपना सारे जो हैं, इनको इमरान खान की शख्सियत से, उनकी फैमिली से, उनके बच्चों से इस कदर खौफज़दा हैं कि मतलब ये कोई अच्छी बात नहीं कर सकते, कोई अच्छी अपना कोई जेस्चर नहीं दे सकते। एक ब्लैक माना यार आप लोग अथॉरिटेरियन रिजीम है, माना आपका कॉन्स्टिट्यूशन जमहूरियत से कोई ताल्लुक़ नहीं, माना आपका कानून से कोई ताल्लुक़ नहीं, माना आपका अखलाकियात से कोई ताल्लुक़ नहीं, फिर आप जो है लाजमी डेमॉन्स्ट्रेट करना है इस किस्म की गुफ्तगू करके, आमियाना गुफ्तगू जो कि एक बिलो द स्टैंडर्ड गुफ्तगू। भाई कहो कि आए, हम आपको बिल्कुल वीज़ा भी देंगे, फैसिलिटेट भी करेंगे, सिक्योरिटी भी देंगे, वालिद से मिलवाएंगे। क्या इनको ख़तरा है? किस मतलब ये वो जो बच्चे हैं उनसे ये घबराते हैं? मुझे तो कोई रीज़न नहीं समझ में आती। मैं तो आपके प्रोग्राम में भी कहता हूँ वेलकम वेलकम, सलमान और कासिम वेलकम, आएँ। इमरान खान के बच्चे हैं, उनको हज़ारों लोग, लाखों लोग और आपको लगता है कि उनके बेटे आके कोई तहरीक चला पाएंगे जिस तरह की उनकी नॉन पॉलिटिकल ट्रेनिंग हुई है? देखिए, तहरीक का मसला ये है, तहरीक तो जब आते हैं पहले यूनिफिकेशन का फैक्टर ज़रूर है वो कि यानी जो ये इस वक्त ये जो खलंडरे लोगों के हाथ में इमरान खान साहब चढ़े हुए हैं, जो कि उनकी ज़ात के ऊपर कोई सियासत सीख रहा है, कोई वकील बन रहा है, कोई तर्जुमान बन रहा है, कोई जो है वो वेस्टकोट डाल के खामखा जो है वो मोतबर बनने की कोशिश कर रहा है, वो मतलब इस तरह के सारे लोगों की छुट्टी हो जाएगी तो वो तो खुद घबराए हुए हैं। तो ये खेलदास कोस्तानी साहब तो उस पूरे फैक्टर की, पीटीआई के भी उस फैक्टर की तर्जुमानी कर रहे हैं जो कि उनके आने से घबराए। आए भाई, तहरीक चलाना या ना चलाना, कामरान साहब ये आएँ तो सही, पहले गुफ्तगू तो तब करेंगे जब वो आएंगे। अगर कोई तहरीक की बात होती है, तहरीक क्या तहरीक ये जो मौजूदा लीडरशिप इनकी शक्लें हैं, ये बड़ा पॉइंट आपका आ गया। ये वहाँ पे डरते बाहर नहीं आएंगे। ये वीडियो गेम ग्रुप है। तो आपको लगता है कि इमरान खान के बेटे निडर हैं, वो आ जाएंगे और वो सड़कों पे डंडे खाने के भी तैयार होंगे पुलिस से? भाई पुलिस क्यों मारेगी उनको? यही तो मुझे समझ में नहीं आती। ये हुकूमत जो है ये अपना काला कलोटा चेहरा क्यों पेश करती है? भाई आप क्यों कहते हैं, ये गुफ्तगू क्यों करते हैं? आपको मार के दिखाए जरा आए, आप उनके नज़दीक तो लगे। हमने चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, आप मतलब कहेंगे बदमाशी करेंगे तो हम आपको छठी का दूध याद करा देंगे जो इमरान खान के बच्चों की तरफ देखेगा। ये कोई बात है करने वाली कि वो आएंगे तो हम गिरफ़्तार करेंगे? देखता हूँ मैं कौन गिरफ़्तार करता है, मैं देखता हूँ कौन हाथ डालता है उनको। वो आएंगे, बच्चे कानून के मुताबिक रहेंगे। जिस तरह से सारी दुनिया आती है अपने बाप से मिलने आए हैं, उनकी अगर राय की बात करेंगे तो सुनो उनको।
اتنا ظلم اپنا آپ لوگوں کا خیال ہے کہ یزیدیت ہے، یا ہم لوگ جو ہیں کوئی اتنے اپنا کمزور لوگ ہیں کہ اپنے بچوں کی حفاظت نہیں کر سکتے، اپنے لیڈر کے بچوں کی حفاظت نہیں کر سکتے؟ کس دنیا میں رہتی ہے یہ حکومت؟ پوائنٹ آ گیا آپ کا۔ کھیلداس صاحب کس دنیا میں رہتے ہیں آپ؟ کیوں اس طرح کا چہرہ دکھا رہے ہیں دنیا کو؟ کیوں ڈنڈے چلائیں گے؟ کوئی آپ اتنی چوڑیاں تو نہیں پہنی ہوئی تحریک انصاف نے؟ اس کے بعد میں اطہر بھائی آپ کی طرف آ رہا ہوں سیدھا، بس کوئکلی رسپونڈ کر دیں کھیلداس صاحب، پھر میں نے آگے چلنا ہے۔ کوئی رحم کرے یار، لاٹھیاں شاٹیاں چھوڑے یار، دیکھیں بچے آ رہے ہیں ان کے۔ قانون سے کوئی مقدم نہیں ہے۔ اب آپ نے پہلے یہ بھڑکیں جو میرے بھائی فیصل چودھری صاحب کے مار رہے ہیں، یہ انہوں نے عمران خان کے لیے بھی کہا تھا کہ ہاتھ لگا کے دیکھیں، ریڈ لائن ہے، پھر آپ نے دیکھا کس طرح اس کو پکڑ کے جیل میں رکھا گیا ہے، اور اس کو جو جرم کیا ہے اس کی پاداش میں وہ عدالتوں کا سامنا کر رہے ہیں۔ تو جو جرم کرے گا، جو وائلیشن کرے گا، جو قانون ہاتھ میں اٹھائے گا، یہ قانون ان سے نمٹے گا، میں اور کوئی فرد نہیں نمٹے گے۔ تو یہ ذمہ واری انتظامیہ کی ہے۔ تو یہ پہلے بھی کچھ نہیں کر سکے ہیں، یہ سارے یہ تو سب وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے نام سے اپنا جو ہے دال روٹی چلا رہے ہیں۔ یہ کیا تحریکیں چلائیں گے؟ یہ کیا پہلے یہ بشرا بی بی کو کون واپس لے کے گیا؟ 26 نومبر کو کون بھاگ گئے تھے؟ کہاں تھے ان کے لیڈر؟ سارے کچھ چند کارکن جو گمراہ کر کے یہ لے کے آئے تھے، جو عمران خان کے نظریے سے جڑے ہوئے لوگ تھے، جن کو فساد کے لیے وسائل دے کے KPK سے لائے گئے تھے، کہاں تھے لیڈر اس دن یہ کیوں نہیں انہوں نے کہا تھا یہ آخری ریڈ لائن ہے، یہ ہمارا جو آخری یہ فیصلہ کن مرحلہ ہے؟ تو کہاں گیا وہ فیصلہ کن؟ سب بھاگ گئے تھے۔ کوئی مجھے بتا دے نام اٹھا کے فیصل چودھری صاحب کے، یہ ادھر اس دن کھڑے تھے ڈی چوک پہ۔ تو ان سے کچھ نہیں ہونا ہے۔ میں سب سے جو تحریکیں کامیاب ہوتی ہیں، میں بھی ایک پولیٹیکل ورک ہوں، اس میں سول سوسائٹی کا۔ جی کھیلداس بھائی میری بات سنیں سر، یہ گولڈ سمتھ فیملی کے بچے ہیں، ان کو آپ ایزی نہ لیں۔ یہ برٹش اسٹیبلشمنٹ میں برٹش رائل فیملی سے ان کے تعلقات ہیں، کوئی عام چٹ پنجی پاکستانی نہیں ہے جن کو اٹھا کے آپ جیل میں ڈال دیں گے۔ برٹش نیشنل ہے، اتنی بڑی فیملی کے چشمے چراغ ہیں، ذرا دھیان سے آپ ڈنڈوں تک اترائے ہیں۔ یہ آپ کو پتا نا کون بچے ہیں؟ یہ عام بچے نہیں بھائی۔ دیکھیں کامران شاہ صاحب، عمران خان صاحب بھی ان کے رشتہ دار ہیں، ان کے داماد ہیں۔ ان کے لیے انہوں نے جو کچھ لابنگ کی، جو پاکستان کے خلاف انہوں نے پروپیگنڈا کی، جو کچھ وہ کر سکتے، اسرائیل ہو، انڈیا ہو، سب جو پاکستان کے دشمن پوری دنیا میں انہوں نے کرنے کی کوشش کی۔ مگر پاکستان ایک آزاد خود مختار ملک ہے۔ ہمارے قانونی معاملات، ہمارے آئین اور قانون کے اندر کسی ملک کو انٹرفیئر نہ ہم کسی کی کر سکتے ہیں، نہ کوئی ہمارے معاملات میں کر سکتے ہیں۔ یہ عدالتوں کے فیصلے کے تحت وہ اندر ہے۔ تو اگر وہ اپنے داماد کو نہیں باہر نکال سکیں تو یہ کیا اپنے بیٹوں کو، تو بیٹے تو ہیں ہی نیشنل۔ ہم برطانیہ کے قانون کا احترام کرتے ہیں، تو ان کو بھی پاکستان کے قانون کا احترام کرنا ہوگا، کوئی بھی دنیا کے ملک کا بندہ ہو۔ اور اگرچہ یہ میں ان کو مشورہ دیتا ہوں، یہ سرنڈر کرے، یہ پاکستان کا حلف لے، قاسم اور سلیمان آ کے حلف لیں۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ PTI کی قیادت سنبھالتے ہیں، ان کا حق ہے، اگر بانی PTI ان کو کرسی پہ عہدوں پہ بٹھا دیتا ہے، مگر سرنڈر کریں، وہ نیشنلٹی آ جائیں، اس ملک کا حلف لیں، سیاست کریں۔ سیاست کرنا ہر کسی کا، بچوں کا بھی حق ہے، وہ اپنے والد کے لیے عدالتوں میں جا کے کیس لڑیں۔ وہ کیوں نہیں 2 سال میں پہلے بھی کہہ چکا، ان کو یاد آیا اپنے والد، جا کے ملیں ہمیں، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے ان کی ملاقات پہ۔